अली अमीन गंडापुर ने कहा तो ये इरशाद भट्टी साहब के साथ एक इंटरव्यू में कि विकेट के दोनों तरफ खेलना चाहिए, बिकॉज दोनों तरफ उनको पाकिस्तान नजर आता है। लेकिन हकीकत यह है जो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर विकेट के हर तरफ खेल रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट गारंटर्स मांगती है, इसलिए अली अमीन गंडापुर ने कोई दो गारंटर्स ढूंढे, एक सऊदी गारंटर है, एक गालिबन कोई और मशरक़ वस्ता का गारंटर है। रियाज ग्रुप है, उसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स उनकी बसों पर अटैक किया जाम शोरों में और ठीक ठाक ठुकाई की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों की, बावजूद सिंध में उनके हुकूमत है। इलॉन मस्क जो है वो बहुत ही प्रिमिटिव माइंडसेट का एक कैरेक्टर है और उनकी दादा की जो फिलॉसफी होती थी टेक्नोक्रेसी की, वो उसी को लेके चल रहे थे। तुर्की जो है वो बड़ा परेशान है। तुर्की के फॉरेन मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स हैं कि हम सीरिया में कोई खड्डा इसराइल के साथ बिल्कुल भी नहीं करना चाहते थे। तकरीबन $5 ट्रिलियन का उनका नुकसान हो गया है, उनका जो सरमाया है वो स्टॉक मार्केट से वाइप आउट हो गया है। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोहित पीरजादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 5 अप्रैल 2025 है, हफ्ते का दिन है। इस वक्त मेरे सामने जो डेवलपमेंट्स हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान से भी है, अमेरिका से भी है, मशरक़ वस्ता से है, यूं कहिए पूरी दुनिया से है। और इन डेवलपमेंट्स का एक एनालिसिस भी मैं आपके सामने रख सकता हूँ। फॉर इंस्टेंस ये कि पाकिस्तान में अली अमीन गंडापुर ने कहा तो ये इरशाद भट्टी साहब के साथ एक इंटरव्यू में कि विकेट के दोनों तरफ खेलना चाहिए, बिकॉज दोनों तरफ उनको पाकिस्तान नजर आता है। लेकिन हकीकत यह है जो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर विकेट के हर तरफ खेल रहे हैं। वो दोनों तरफ नहीं खेल रहे, वो हर तरफ खेल रहे हैं और ये उन बेचारों की, अली अमीन गंडापुर की इस वक्त एक मजबूरी है। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक अपनी ट्रेड वॉर के जरिए एक आलमी बहरान पैदा कर दिया है, जिसमें दुनिया की बड़ी कॉरपोरेशंस ने गुज़श्ता 24-36 घंटों में तकरीबन $5 ट्रिलियन का उनका नुकसान हो गया है, उनका जो सरमाया है वो स्टॉक मार्केट से वाइप आउट हो गया है। और इसराइल ने तुर्की को ठीक ठाक धमकी लगाई है सीरिया के हवाले से। लेकिन तमाम डेवलपमेंट्स की तरफ और इनसे नथी बहुत सी डेवलपमेंट्स की तरफ चलने से पहले मैं आपको याद करवाऊंगा, अगर अभी तक आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब नहीं किया, इसके बेल आइकन सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, इसकी तमाम नोटिफिकेशंस को खोलें ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। इसकी वीडियोस को पसंद करें, लाइक करें, शेयर करें और ये जितनी भी एक्टिविटी है कमेंट्स करें, कमेंट्स में जो आपको पसंद आते हैं उनको भी लाइक करें। और जितनी ज़्यादा ये एक्टिविटी है, ये ISI की जो सोशल मीडिया टीम्स इस चैनल के खिलाफ एक्टिव हैं, उनकी कार्रवाई को रोकने में ये तमाम एक्टिविटी आपकी जो है वो मददगार साबित होती है। अब सबसे पहले हम चलते हैं अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ, जो एक बार फिर गुज़श्ता 24 घंटे की जो डेवलपमेंट्स हैं उसका जो सेंट्रल हीरो और किरदार है वो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर हैं। उसकी बहुत सी वजूहत हैं, दो कम से कम वजूहत बड़ी क्लियर हैं। एक तो इरशाद भट्टी साहब के साथ उन्होंने एक दिन पहले जो इंटरव्यू दिया, बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म का, और इरशाद भट्टी साहब ने भी इंटरव्यूज में एक बड़ी खास किस्म की स्पेशलाइजेशन जो है उन्होंने हासिल कर ली है। मुझे याद नहीं पड़ता कि जब मैं पाकिस्तान में हुआ करता था 2022 में, तो उस वक्त इरशाद भट्टी साहब मेरा ख्याल इस रोल में थे ही नहीं। वो शायद उस वक्त एक कमेंटेटर थे जो अपने साथ एक कागजों का बहुत बड़ा पलंदा लाया करते थे, बहुत बड़ी उनके पास फाइल हुआ करती थी और उससे वो देख देख के बताया करते थे कि ए भी पॉइंट है, ए भी पॉइंट, ये भी पॉइंट। खैर वो बड़ी अच्छी उर्दू बोलते हैं। तो लेकिन अब वो एक इंटरव्यूअर बन गए और बड़े शानदार किस्म के इंटरव्यू कर रहे हैं। तो अली अमीन गंडापुर का एक तो इंटरव्यू जो था उस पर चूंकि बहुत बहस हुई, और दूसरा ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से जो लीडर्स हैं, जिसमें असद कैसर हैं, जिसमें आतिफ खान हैं, जिसमें शारम तरक्की हैं, वो सभी जो हैं वो अली अमीन गंडापुर ने जो पहले उनके बारे में बयान दिया था उस पर उन्होंने बहुत ही शिद्दत से उन्होंने रिएक्ट किया। सबसे पहले उनके इंटरव्यू की तरफ देख लें, जहाँ पे अली अमीन गंडापुर ये कहते हैं कि विकेट के मुझे दोनों तरफ खेलना पड़ता है। बड़ा उन्होंने हंस हंस के ये इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में भी आपको एहसास होता था कि अली अमीन गंडापुर की ज़िंदगी कितनी मुश्किल पे है। बिकॉज एक तरफ उनके फ़ौज है जिसका ज़ाहिर तमाम ढांचे के ऊपर कंट्रोल है, दूसरी तरफ आवाम है और इमरान खान जो सिर्फ इमरान खान से लॉयल हैं, उनका जो पूरा यार्ड स्टिक है किसी को सपोर्ट करने का वो इमरान खान है। तो अली अमीन गंडापुर को बड़े बच के हर तरफ खेलना पड़ता है। तो उन्होंने कहा जी मैं दोनों तरफ विकेट के खेलने को मुझे तैयार हूँ, मुझे दोनों तरफ पाकिस्तान जो है वो नज़र आता है। एक हद से आगे आप नहीं जाते और कंप्रोमाइज सियासत कर रहे हैं। पहली बात तो ये ना, विकेट के दोनों तरफ खेलने का पहला जो मतलब है वो क्या है, इस पर ज़रा सोचना ज़रूरी है। अगर विकेट के एक तरफ मेरा पाकिस्तान है, दूसरी तरफ मेरा पाकिस्तान है, तो मेरे ख्याल में ऐसी विकेट पे दोनों तरफ खेलना पाकिस्तान की बेहतरी के लिए मेरे ख्याल में उसको समझना चाहिए कि ये गलत नहीं है। अब सवाल ये पूछें कि आखिर बेचारे अली अमीन गंडापुर को विकेट के दोनों तरफ पाकिस्तान क्यों नजर आता है, इसकी इंटरप्रिटेशन करें। बिकॉज अली अमीन गंडापुर जो है उनके ऊपर बहुत ज्यादा दबाव है पाकिस्तान की सो कॉल्ड मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट का, बुनियादी तौर पे जनरल आसिम मुनीर साहब का, कि हमारे से एक नेगोशिएशन करें, कम से कम एक ऑप्टिक्स कायम करें नेगोशिएशन के। इसीलिए आपको
बेचारे जब से चीफ मिनिस्टर बने हैं तो गुज़िश्ता चंद महीनों में बार बार नेगोशिएशन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि नेगोशिएशन का एंड क्या होगा, उस नेगोशिएशन से दोनों साइड जो हैं वो क्या हासिल करेंगी। इस हवाले से एक शख्सियत ने जो इस तमाम डायनामिक्स से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हैं, उन्होंने मुझे कहा, डॉक्टर साहब असल सवाल तो उठाने वाला ये है कि जनरल आसिम मुनीर को इमरान खान से क्या चाहिए, यानी इमरान खान जनरल आसिम मुनीर की क्या ज़रूरियात पूरी करें तो जनरल आसिम मुनीर इमरान खान की जान छोड़ेंगे और इमरान खान को रिहाई देते हैं। क्योंकि एक आम तासुर तो ये दिया जाता है कि इमरान खान को डील चाहिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डील चाहिए, लोगों को डील चाहिए। असल में डील चाहिए इमरान खान को, असल में डील चाहिए जनरल आसिम मुनीर को। सारा का सारा जो सिस्टम है उसमें ताकत का तमाम तर महवर जो है वो जनरल आसिम मुनीर है। इसीलिए मैंने कई दफ़ा आपको अपनी वीलॉग्स में ये कहा कि लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट जो है वो आपको कंफ्यूज कर देता है, चीज़ें आप ठीक तरह से समझ नहीं सकते। यहाँ कोई इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, यहाँ ताकत का जो ढांचा है उसका तमाम तर कंट्रोल जो है वो जनरल आसिम मुनीर के पास है। और जनरल आसिम मुनीर की क्या ज़रूरत है कि मैं 2027 तक कम से कम कंटिन्यू करूं। वैसे तो वो चाहेंगे कि मैं 2032 तक कंटिन्यू करूं, मजीद 5 साल मुझे उसके बाद मिल जाए, लेकिन चूंकि अपनी ही बनाई हुई पार्लियामेंट से वो अपने आप को 2 साल का बढ़ावा दे चुके हैं, अब वो चाहते हैं कि कोई उसमें रखना अंदाजी ना हो और मैं नवंबर 2025 में कोई लोग भूल जाएं कि मुझे घर जाना था 3 साल की अपनी मुलाजमत पूरी करके और मैं 2027 तक कंटिन्यू करूं। लेकिन 2027 तक वो कभी भी स्टेबिलिटी से कंटिन्यू नहीं कर सकते जब तक कि इमरान खान इसे शर्फ कबूलियत नहीं देते, इसको लेजिटिमेसी नहीं देते। यही वो डील है जो उनको इमरान खान से चाहिए। इसीलिए ये सवाल कि हमें इमरान खान की फौरी रिहाई चाहिए, इमरान खान को जेल में खुदा न खास्ता कुछ हो जाएगा, ये एक इररेलेवेंट क्वेश्चन हो जाता है। बिकॉज क्या जेल से निकल कर बाहर बनी आलम में बैठे हुए इमरान खान के लिए सियासी तौर पर यह मुमकिन है कि वो बाहर बैठे हुए हों, ड्रोन स्ट्राइक्स भी हो रही हों और जनरल आसिम मुनीर जो है वो अपने आप को वो रिटायर ना हो, घर ना जाएं और 2027 तक कंटिन्यू करें। ये वो बुनियादी चीज़ है जिसके ऊपर माइंड्स को फोकस करने की ज़रूरत है। और हमारा तमाम तर नारा ये होना चाहिए, गो आसिम मुनीर गो। आसिम मुनीर साहब प्लीज़ मेहरबानी करें, रिटायर हो जाएं, इज्जत से चले जाएं। आपकी 3 साल की मुद्दत मुलाजमत जो है वो ख़त्म हो जाती है एज़ पर दी ओरिजिनल आर्मी एक्ट। वैसे अली मीन गंडापुर ने एक शोशा गालिबन छोड़ा है, कम से कम शाहिद मेतला साहब जो पाकिस्तान के एक बड़े प्रोमिनेंट सहाफ़ी हैं, अंदर की खबरें निकालते हैं, उनका कहना यह है कि चूंकि इस्टेब्लिशमेंट गारंटर्स मांगती है इसलिए अली अमीन गंडापुर ने कोई 2 गारंटर्स ढूंढे, एक सऊदी गारंटर है, एक गालिबन कोई और मशरक़ वस्ता का गारंटर है। तो ये तो होगी एक सूरत हाल। और जनरल आसिम मुनीर साहब की ये वो ज़ाती ज़रूरियात हैं जिनको जब आप ठीक तरह से समझते हैं तो फिर आपको ये भी समझ आती है कि जो 2 पाकिस्तानी अमेरिकन बिजनेसमैन चंद फिजिशियंस को जनरल साहिबान से मुलाकात करवाने के लिए ले गए थे, इस पूरे प्रोसेस में से कुछ निकल नहीं सकता। बिकॉज जनरल आसिम मुनीर की रिक्वायरमेंट यह है कि मैं इमरान खान को रिहाई सिर्फ उस सूरत में दूंगा जब इमरान खान एक तरह से मुझे साइन करके दे दें कि उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को उन्होंने तस्लीम कर लिया है, वो फरवरी 2024 के इंतखाबात को भूल गए हैं, वो इस पूरे निज़ाम को एक्सेप्ट करते हैं, मैं 2027 तक आर्मी चीफ रहूंगा। ये वो चीज़ें हैं जो इमरान खान अगर इनको एक्सेप्ट कर लें तो उनकी तमाम तर सियासत और उनकी जो पूरी स्ट्रगल है 3 साल की और जो 600 दिनों से जेल में बैठे हैं, उन तमाम चीज़ों की इफादियत और अहमियत जो है वो ख़त्म हो जाती है। इनफैक्ट इमरान खान अच्छी सेहत में तो बाहर निकल सकते हैं लेकिन वो उनकी एक पॉलिटिकल सुसाइड होगी, इसलिए ये एक नॉन स्टार्टर है। और इसी चीज़ को जब आप गौर से देखते हैं तो आपको ये भी बात समझ आती है कि जनरल आसिम मुनीर साहब को जो विल्सन और जिमी पानेटा का बिल जो है वो अपने लिए इतना खतरनाक क्यों नजर आता है। बिकॉज जब लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट आप इस्तेमाल करते हैं तो असल हकीकतें समझ नहीं आती हैं। कोई इस्टेब्लिशमेंट नहीं है यहाँ। जनरल आसिम मुनीर एक बादशाह शहनशाह के तौर पर कोर कमांडर्स के ऊपर बैठे हुए हैं और जब वो कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस में मीटिंग करते हैं तो वो उनको ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि मैंने एक्सटर्नल दुनिया CIA, सेंटकॉम, पेंटागन, स्टेट डिपार्टमेंट वाला को मैंने मैनेज किया हुआ है और आप लोग जरा मेरी इताअत शुआरी करें, मुझे मेरी ओबीडियंस से मुझे देखें, मैं बादशाह हूं और अपने अंदर के काम करें, चलें बलोचों को मारें, इसको मारें, उसको मारें, KP जो कुछ भी है वो करना है वो करें। और जब उनको ये लगता है कि अमेरिका से, बरतानिया से, खास करके अमेरिका से बुरी बुरी खबरें आ रही हैं और यहाँ कांग्रेस में मेरे मुस्तकबिल और मेरी सैंक्शंस के हवाले से डिबेट हो रही है तो ताकत के ढांचे पे उनकी जो गिरफ्त है वो कमजोर होने लग जाती है। तो ये बेसिकली तौर पे जितना ज्यादा जनरल आसिम मुनीर के ऊपर डिबेट होगी उतनी ज्यादा जनरल आसिम मुनीर की जो गिरफ्त है ताकत के ढांचे पे वो कमजोर हो सकती है। अब तो थोड़ा सा हम देख लें कि अली अमीन गंडापुर जो है वो क्यों इतनी अहमियत इख्तियार कर गए गुज़िश्ता 24 घंटों में। अली अमीन गंडापुर ने जब कमेंट्स किए अडयाला जेल में इमरान खान से मिलने के बाद,
اور وہ کامنٹس یہ بھی تھے کہ شاہرام ترکی، عاطف خان اور اسد کیسر وغیرہ کو ٹکٹ اس لیے نہیں دیے گئے خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے بیکاز یہ لوگ بنیادی طور پہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سازشی ہیں اور یہ کانسپریٹر ہیں. اب اس پہ تینوں کی طرف سے خاصا رد عمل ہوا ہے، خاص کر کے اسد کیسر صاحب کی طرف سے اور شاہرام ترکی کی طرف سے. شاہرام ترکی نے تو دو اس حوالے سے انہوں نے ٹویٹ کیے ہیں، ون آفٹر دی ادر، پورا تھریڈ انہوں نے کر دیا ہے. لیکن متن دونوں کا یہی ہے، اسد کیسر اور شاہرام ترکی یہ کہہ رہے ہیں کہ اسد کیسر کے جو چیف منسٹر نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس کی ایک تحقیق ہونی چاہیے، انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اس کی اسکروٹنی ہونی چاہیے، یہ پتہ چلنا چاہیے کہ یہ اسٹیٹمنٹ کہاں سے آئی ہے، عمران خان نے واقعی ایسا کہا ہے کہ نہیں کہا. لیکن دونوں ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس موقع پہ ہم بات کو بہت زیادہ بڑھانا نہیں چاہتے. میں ٹویٹس آپ کو اسکرین پہ دکھانے کی کوشش کرتا ہوں کیونکہ اس وقت اصل مسئلہ ہے کہ ہمیں قیدیوں اور عمران خان کا ہمیں خیال ہونا چاہیے اور ہم نے قیدیوں کی رہائی کے لیے ہم نے ایفرٹس کرنی ہے. عاطف خان جو ہے انہوں نے خاصا مائلڈ ٹویٹ کیا ہے. عاطف خان نے اپنے ٹویٹ میں یہ کہا ہے کہ میں نے تو ابھی تک چیف منسٹر علی امین گنڈاپور کی کسی بات کا میں نے کوئی جواب نہیں دیا، میں نے اس پہ ریئیکٹ نہیں کیا. اور جنید اکبر خان صاحب نے بھی، وہ بھی بڑی احتیاط سے کھیلتے ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ میں نے تو کوئی اسٹیٹمنٹ کامنٹ جو ہے نہیں دیا. اب دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ جو ٹینشن ہے علی امین گنڈاپور کے گرد KP کے لیڈرز کی، یہ اگلے 24-36 گھنٹے میں مزید اس میں کوئی طوالت ہوتی ہے، یہ کھنچتی آگے بڑھتی ہے، یہ یہیں ختم ہو جاتی ہے. یہ امپورٹنٹ چیز ہوگی دیکھنے کے لیے. علی امین گنڈاپور نے پچھلے ایک دن میں انہوں نے اسلام آباد میں ایک بڑی لمبی چوڑی پریس کانفرنس بھی کی. پریس کانفرنس ایک بار پھر یہ بتاتی ہے کہ علی امین گنڈاپور کی کس قسم کی مجبوریاں ہیں اس وقت. ایک طرف انہیں یعنی جو میں نے کہا تھا نا کہ وکٹ کے دو طرف نہیں، وہ وکٹ کے ہر طرف کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں. پریس کانفرنس ان کی شروع ہوتی ہے دہشت گردی کا ذکر کر کے، بڑی وہ ڈسکرپشن دیتے ہیں کہ ہر ڈسٹرکٹ میں، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں انسانی جان کا نقصان ہو رہا ہے، ہم پہ بڑے حملے ہو رہے ہیں. پھر وہ آگے جاتے ہیں، پھر وہ وہاں تک تو وہ فوج کی ریکوائرمنٹ پوری کر دیتے ہیں دہشت گردی کا ذکر کر کے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پاکستان تحریک انصاف یہ بلیو کرتے ہیں کہ دہشت گردوں کے ساتھ ہمیں نیگوسیشن کرنی ہے اور اس کا حل جو ہے وہ صرف بات چیت سے جو ہے وہ نکل سکتا ہے. پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ افغان جو مہاجرین ہیں پاکستان کے اندر، جو سٹیزنز ہیں، ان کی ڈیپورٹیشن کا جو پروسیس فیڈرل گورنمنٹ نے شروع کر رکھا ہے، ہم اس کی بالکل حمایت نہیں کرتے. یہ ہمارے کلچر، ہماری روایات کے خلاف ہے. ہم کسی کو فورسبلی ڈیپورٹ نہیں کریں گے. ہم ان کے لیے یہاں پر ایک باقاعدہ کیمپس یا ٹینٹس جو ہیں وہ لگا دیں گے. دوسری طرف کیا صورتحال ہے پورے پاکستان میں کہ جو 31 مارچ کو ڈیڈ لائن چونکہ ختم ہو گئی والنٹری طور پہ چلے جانے کی، تو کراچی سے کہہ رہے ہیں کہ 16,000 سے زیادہ افغان جو ہیں مہاجرین ان کو نکالنا ہے. پورے پنجاب کے اندر سے یہ صورتحال ہے. کچھ لوگوں کو زبردستی پکڑا بھی جا رہا ہے اور آنے والے دنوں میں پکڑ دھکڑ میں اضافہ ہو سکتا ہے. اور گزشتہ 24 گھنٹے میں پاکستان کے ایک جونیئر ڈپلومیٹ جن کا نام غالباً عاطف ہے، انہوں نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کے سامنے ایک اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی ہے. وہاں پہ ایک ڈسکشن ہو رہی تھی گروپ میں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان سے، جو افغان طالبان کے کنٹرول میں ہے، وہاں سے بہت ہی سوفیسٹیکیٹڈ خطرناک اسلحہ جو ہے وہ TTP اور BLA وغیرہ کو مل رہا ہے اور دنیا کو، انٹرنیشنل کمیونٹی کو چاہیے کہ اس کو روکیں. وہاں انہوں نے ہندوستان کا نام لیے بغیر ہندوستان کی طرف بھی اشارہ کیا کہ ہمارے جو دہشت گرد ہیں ان کو ہندوستان کی طرف سے ساری فائنینسنگ ہو رہی ہے. اب علی امین گنڈاپور جو بیچارے وکٹ کے ہر طرف کھیلنا چاہ رہے ہیں، ان کی پوزیشن کیا ہے؟ ان کی پوزیشن یہ ہے کہ ہم افغان طالبان کے ساتھ ایک ڈپلومیٹک انگیجمنٹ کر سکتے ہیں. انہوں نے اس حساب سے اپنے پروپوزل جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو دیے ہیں اور اس پریس کانفرنس میں ایک بار پھر انہوں نے یہ دہائی دی ہے کہ میرے پروپوزلس کے اوپر ابھی تک فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کا کوئی جواب ہمیں جو ہے وہ نہیں مل سکا. اور اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ تورخم کے اوپر جو جھگڑا تھا وہ انہوں نے جرگہ ڈپلومیسی کے ذریعے حل کر لیا اور وہاں پر اب ٹریفک بھی ہو رہی ہے، ٹریڈ بھی وہاں پہ چل رہا ہے. سندھ کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہاں پہ لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اب انتہائی غیر مقبول ہو چکی ہے اور اس وقت جو چولستان کی کینال اور جو کارپوریٹ فارمنگ ہے اس سے وہاں کی جو قوم پرست جماعتیں ہیں وہ اس کے اوپر بہت پولیٹیکلی کیپٹلائز کر رہی ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں میں جے سندھ جو موومنٹ ہے اس کا جو ریاض گروپ ہے اس نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز اور ان کی بسوں پہ اٹیک کیا جام شوروں میں اور ٹھیک ٹھاک ٹھکائی کی پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کی. باوجود سندھ میں ان کے حکومت ہے اور 20 سے زیادہ ورکرز ان کے زخمی بھی ہوئے. بسیں گاڑیاں ان کی توڑ دیں، شیشے توڑ دیے، ورکرز کو انہوں نے مارا پیٹا اور ان کو سارا غصہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے در حقیقت چولستان کے کینال سسٹم کو سپورٹ کیا. دوسری طرف آپ کے کانوں میں یہ خبر پہنچی ہوگی کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب بہت علیل ہو چکے ہیں. ان کی جو ڈاکٹر ہیں جناب ڈاکٹر عاصم حسین صاحب، جو تھے تو ویسے میڈیکل فزیشین لیکن ان کو پیٹرولیم کا منسٹر بنایا ہوا تھا اپنی حکومت نے ایک زمانے میں آصف علی زرداری صاحب نے. انہوں نے اب ڈاکٹر کا سفید کپڑا پہن کے، کوٹ پہن کے انہوں نے بیان دیا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کو بڑا خوفناک قسم کا کورونا ہو گیا ہے اور ان کے تمام قسم کے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں.
لیکن پرائیویٹلی طور پہ جو ساری رومرز چل رہی ہیں پولیٹیکل سرکلز میں وہی ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کو کوئی کورونا شورونا نہیں ہوا. در حقیقت آصف علی زرداری صاحب جو 4 اپریل کا گھڑی خدا بخش میں ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے اوپر تقریر کرنی تھی اسے ایوائڈ کرنا چاہتے تھے، بیکاز اب سندھ کے تمام لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ جون جولائی 2024 میں آصف علی زرداری صاحب نے چولستان کینال سسٹم کو انہوں نے بلیس کیا تھا، اس کی انہوں نے پرمیشن دی تھی، اور وہاں پہ غالباً صرف بلاول زرداری ہی گئے بولنے کے لیے. اب تھوڑا سا انٹرنیشنل آپ دیکھ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک کرائسس کھڑا کر دیا ہے پوری دنیا کے انٹرنیشنل ٹریڈ کے لیے. ٹریڈ وار انہوں نے شروع کر دی ہے، اور غالباً 75 برس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار کے پہلی دفعہ وہ امریکہ جس میں سب سے کم ٹریڈ اینڈ ٹیرف تھا، تقریباً 3-4% آن این ایوریج ٹریڈ تھی، آن این ایوریج جو گڈز امپورٹ ہوتی ہیں امریکن پورٹس پہ، سی پورٹس اور ایئرپورٹس پہ، سی پورٹس پہ خاص کر کے، وہاں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 10% یونیلیٹرل ڈیوٹیز جو ہیں گڈز کے اوپر وصول کی گئی ہیں. اور جو پہلی گڈز جس کی زد میں آئی ہیں وہ برطانیہ کی تھیں، آسٹریلیا کی تھیں، ارجنٹینا کی تھیں، کچھ لیٹن امریکہ کی تھیں، اس میں کچھ سعودی گڈز تھیں، کچھ ایجپشن گڈز تھیں. یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے تاریخ میں کہ وہ امریکہ جو فری ٹریڈ کا سب سے بڑا علمدار تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد سے، اس نے اس طرح سے ڈیوٹیز وصول کرنی شروع کر دی. ایک طرف یہ ہے، دوسری طرف یہ ہے کہ چین نے ریسیپروکل ریٹیلیٹری ڈیوٹی جو ہیں 34% لگائی ہیں، اور ان دونوں ڈیولپمنٹس کا نیٹ ٹوٹل افیکٹ یہ نکلا ہے کہ دنیا کی تمام کارپوریشن جو ہیں ان کی اسٹاک پرائسز جو ہیں وہ فال کر گئی ہیں. اسٹینڈرڈ اینڈ پور کی جو بڑی کمپنیز ہیں، اسٹینڈرڈ پور 500، انہوں نے پچھلے 24 گھنٹوں میں کہا جاتا ہے کہ اندازاً 5 ٹریلین 5 کھرب روپے کا ان کا نقصان ہوا ہے کہ اسٹاک ویلیو جو ہے وائپ آؤٹ ہو گئی. کہ پاکستان کی اکانومی دیکھ لیں، پتہ نہیں 350 بلین کی ٹوٹل سال کی، اس حساب سے آپ دیکھ لیں کہ یہاں 24 گھنٹوں میں 5 کھرب ڈالر کی جو مالیت ہے کمپنیوں کی وہ واش آؤٹ ہو گئی ہے. اور پرائسز امریکہ میں تیزی سے بڑھ رہی ہیں چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز کے نتیجے میں امریکہ میں تمام چیزوں کی قیمت بڑھ رہی ہے. ایون جو فروٹ ہے جو میکسیکو سے آتا ہے اس کی قیمت بڑھ رہی ہے. امیزون کے اوپر جتنے گڈس ہمیں ملتے ہیں ان سب کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں جہاں ٹریڈ وار کو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کا آغاز کیا، وہاں انہوں نے ایلون مسک کو بھی فارغ کر دیا. اور یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، جب ان سے رپورٹرز نے پوچھا کہ ایلون مسک کب تک کنٹینیو کریں گے، انہوں نے کہا بس اب چند مہینے اور کنٹینیو کریں گے، بیکاز ان کی جو فیکٹریاں ہیں ٹیسلا شیسلا کی وہ ٹھیک نہیں چل رہی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ان کو جا کے اپنی فیکٹریز کو دیکھنا پڑے گا. یہ ایلون مسک کے ساتھ جو ہوا ہے گزشتہ 24 گھنٹوں میں، اس کا بیک گراؤنڈ وہ ہے جو میں نے ایک ویلاگ میں آپ کے ساتھ پہلے ڈسکس کیا تھا، میرا خیال 2-3 ہفتے پہلے، جب کیبنٹ کی ایک میٹنگ میں بڑا جھگڑا ہوا تھا جہاں پہ مارکو روبیو اور بہت سے جو کیبنٹ منسٹرز ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، وہ ایلون مسک کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ ایلون مسک کی جو پالیسیز ہیں اس کا کوئی سر پیر نہیں ہے، اور ایلون مسک نے ہزاروں لوگوں کو ہم سے نکلوا دیا ہے، اور ہمارے لیے کرائسس جو ہے وہ کھڑا ہو گیا ہے، اور ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ فیصلے کس نے کرنے ہیں ڈسپلن کے اور لوگوں کی امپلائمنٹ کے. جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے سب کی کہانی سننے کے بعد آخر میں اس میں مارکو روبیو جو ہے نا اس کو لیڈ کر رہے تھے جو سیکرٹری آف دا اسٹیٹ ہیں. تو اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بعد میں بڑا شکست خوردہ ہو کے انہوں نے ہتھیار پھینک دیے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، جو آپ کے جتنے کیبنٹ سیکرٹریز ہیں آپ ہی اپنی پروکیورمنٹ، ریکروٹمنٹ، ڈسپلن پالیسی وغیرہ کے لیے آپ ریسپانسبل ہیں، ہائرنگ فائرنگ کے لیے، اور اس کے لیے صرف ڈاج جو ہے جو ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ ایفیشنسی ہے ایلون مسک کی، وہ صرف ریکمنڈیشن کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد وہ ٹینشنز بڑھتی چلی گئیں. گزشتہ 48 گھنٹے میں جو ایلون مسک کے ساتھ غالباً ایک بڑا حادثہ ہوا ہے جس کے بعد ایلون مسک کی افادیت خاصی کم ہو گئی، وہ یہ ہے کہ وسکانسن میں سپریم کورٹ کے ایک ریپبلکن جج صاحب کی جو اپوائنٹمنٹ کروانی تھی، اور جس کے اندر ایلون مسک اور ان کے الائز نے تقریباً $20 ملین کا خرچہ کیا، اس میں ایلون مسک ناکام ہو گئے، بیکاز ساری کی ساری دوسری سائڈ سے جو ڈیموکریٹک تھے ان سب نے ایلون مسک کو ٹارگٹ کیا کہ ایلون مسک کے کینڈیڈیٹ کو ہم نے کامیاب جو ہے وہ نہیں ہونے دینا. تو ابھی ایلون مسک اب کیا کریں گے، اور یہاں سے جب وہ نکلیں گے تو کیا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ فرینڈلی رہیں گے، اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا. اس کے حوالے سے بڑی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں. ٹیلی گراف جو برطانیہ کا ایک ایکسٹریم رائٹ قسم کا پیپر ہے، اس میں ایلون مسک کی تعریف میں بہت سے آرٹیکل چھپے ہیں. ان میں سے میں 1-2 آپ کو اسکرین کے اوپر دکھاتا ہوں، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایلون مسک کے اندر تمام خداداد صلاحیتیں ہیں، اور ان کو ڈونلڈ ٹرمپ اصل میں اس لیے فارغ کر رہے ہیں کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اوور شیڈو کر رہے تھے، وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے زیادہ امپورٹنٹ نظر آ رہے تھے. پتہ نہیں ہے کہ نہیں، البتہ امریکہ کا جو لبرل جو جتنا بھی پبلک پریس ہے اس نے البتہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت خلاف ہے. اور نیو یارک ٹائمز میں ایک بہت خوبصورت آرٹیکل چھپا ہے، اس میں کہا ہے کس طرح سے ایلون مسک جو ہیں وہ بہت ہی پریمیٹو مائنڈ سیٹ کا ایک کریکٹر ہے، اور ان کی دادا کی جو فلسفی ہوتی تھی ٹیکنوکریسی کی وہ اسی کو لے کے چل رہے تھے.
पिछले 24 घंटों में एक और भी बड़ी बुरी खबर आई इलॉन मस्क के लिए। वो बुरी खबर ये है कि यूरोपियन यूनियन ने ये फैसला किया है कि डोनाल्ड ट्रंप को ट्विटर के ऊपर, इलॉन मस्क, मैं बार बार डोनाल्ड ट्रंप कह देता हूँ, इलॉन मस्क को $1 बिलियन का फाइन किया जाएगा फॉर द डिसइंफॉर्मेशन जो कि ट्विटर के जरिए हो रही है। क्विक मैं कमेंट कर दूं कि तुर्की जो है वो बड़ा परेशान है। तुर्की के फॉरेन मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स हैं कि हम सीरिया में कोई फड्डा इसराइल के साथ बिल्कुल भी नहीं करना चाहते थे, बिकॉज तुर्की ने सीरिया के साथ एक जॉइंट डिफेंस पैक्ट करने का प्लान किया और 3 जगहों का उन्होंने जब एग्जामिनेशन किया, मेरा ख्याल है गुज़िश्ता 36-48 घंटों में, बेसिस के लिए जहाँ पे तुर्किश मिलिट्री की बेसिस होंगे, और जिन जिन जगहों का उन्होंने उनको एसेस किया था बेसिस के लिए, स्कोप उसका देख रहे थे, वहीं पर इसराइल ने ताबड़तोड़ एरियल हमले किए हैं। और इसराइल ने बड़ा क्लियर कर दिया है कि हमें बेसिकली तौर पे, कहा तो उन्होंने ये नहीं है, कह तो वो ये है कि हम हमले इसलिए कर रहे हैं कि हमें इस्लामिस्ट नज़र आ रहे हैं सीरिया के अंदर, लेकिन जब आप खबरों को गौर से देखते हैं तो आपको समझ आती है कि इसराइल का स्ट्रेटेजिक गोल ये है कि हमने सीरिया को स्टेबल नहीं होने देना, और उनको लगता है कि अगर तुर्क यहाँ के आके बैठ जाते हैं और उसको एक स्टेबिलिटी देते हैं तो फिर सीरिया जो है अपने कदमों पे खड़ा हो जाएगा। वो चाहते हैं कि सीरिया इसी तरह से डिस्टर्ब भी रहे और अनस्टेबल भी रहे। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।